दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों सबसे पहले हज 2024 पे जो भी हुज्जाज कराम हज पर जाना चाहते हैं, चलें मिल के दुआ करते हैं कि अल्लाह उन सब की दिली ख्वाहिश पूरी करे और सब हज पर रवाना हो सकें। आमीन सुमा आमीन। दोस्तों हज 2024 से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ लेकर आया हूँ कि जिसमें शॉर्ट हज पैकेज जिसकी अमाउंट अभी तक सामने नहीं आ रही थी, वो अमाउंट सामने आ गई है। स्पॉन्सरशिप हज स्कीम में भी अमाउंट कितनी जमा करानी होगी रेगुलर हज स्कीम में 40 दिन के पैकेज में या 20 दिन के पैकेज में। इसके अलावा इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस हवाले से कि मक्का मुकरमा में अगर आप सिंगल रूम लेते हैं, डबल बेड का रूम लेते हैं, ट्रिपल बेड का रूम लेते हैं तो उसमें कितनी अमाउंट आपको पे करनी होगी, और अगर मदीना में स्टे 8 दिन की बजाय 3 से 5 दिन का होकर होता है उसमें कितनी बचत आपको हो सकती है, वो मैं आपको बताऊंगा। और एप्लीकेशन सबमिशन की डेट भी सामने आ गई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले अगर मैं आगे बढ़ने से पहले आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश है, इल्तमास है कि चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो पूरी देखिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। नाजरीन, जो 20 दिन के रेगुलर हज के तहत अगर 20 दिन का अगर आप पैकेज लेते हैं 20 से 25 दिन का, तो जो उसकी अमाउंट सामने आ रही है वो शुमाली रीजन के लिए 11,50,000 और जनूबी रीजन के लिए 11,40,000 के करीब अमाउंट होगी। और इसके अलावा स्पॉन्सरशिप हज स्कीम की जो अमाउंट अभी तक सामने नहीं आई थी, तो वो 38 से 42 दिन का जो पैकेज होगा या इकॉनमी पैकेज जिसे हम कहते हैं, जो रेगुलर हज स्कीम के तहत होगा, जो हमेशा से होता आया है, तो उसमें शुमाली रीजन के लिए जो अमाउंट रखी गई है वो $3,835 रखी गई है। और जनूबी रीजन के लिए जो लॉन्ग हज पैकेज स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत अप्लाई करेंगे वो $3,800 रखी गई है। इसी तरह स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत 20 से 25 दिन के जो डॉलर अमाउंट रखी गई है वो $4,110 अमाउंट आपको देनी होगी। और इसी तरह जनूबी रीजन के लिए जो 20 से 25 दिन का पैकेज है उसके लिए जनूबी रीजन के जो लोग होंगे, जो कराची, कोयटा, हैदराबाद और उसके मुल्का इलाके के जो लोग होंगे, उनके लिए जो अमाउंट है या अखराजात हैं या हज के जो अखराजात हैं वो $4,075 रखा गया है। नाज़रीन, अगर आप कुर्बानी इसमें शामिल करवाते हैं, कुर्बानी अगर आप ख़ुद करना चाहते हैं तो कुर्बानी इस अमाउंट में या इन अखराजात में शामिल नहीं होगी। और अगर कुर्बानी आप करना चाहते हैं गवर्नमेंट के साथ, गवर्नमेंट को कहते हैं कि भी आप कुर्बानी करें, और मेरा मशवरा ये है कि गवर्नमेंट के साथ ही आप रखें तो बेहतर है। तो इसमें जो अमाउंट रेगुलर हज स्कीम में आपको देनी होगी, लॉन्ग हज और शॉर्ट हज सब के लिए एक ही अमाउंट रखी गई है जो 55 से 60,000 के दरमियान होगी। और स्पॉन्सरशिप हज स्कीम में ये $200 के करीब होगी। इसके अलावा मक्का मुकरमा में डबल बेड अगर आप रिक्वेस्ट करते हैं कि डबल बेड का भी ऑप्शन आपको दिया जाएगा, अगर आप डबल बेड डिमांड करते हैं तो उसके लिए $1,75,000 या $615 स्पॉन्सरशिप के लिए और $1,75,000 रेगुलर हज स्कीम में आपको एक्स्ट्रा अदा करने होंगे, लेकिन वो कमरे की दस्तयाबी से मशरूत किया गया है उसको। इसी तरह ट्रिपल बेड का अगर आप रूम लेते हैं तो वो 58,000 से 65,000 के करीब आपको एक्स्ट्रा अमाउंट देनी पड़ेगी। और स्पॉन्सरशिप हज स्कीम में $205 इजाफी आपको देना होंगे, लेकिन उसको भी रूम दस्तयाबी से रूम की अवेलेबिलिटी से मशरूत कर दिया गया है। दोस्तों, इसमें एक और जो बात सामने आ रही है, जो शुरू से काफ़ी अरसे से ये चीज़ सुनने में आ रही थी कि लॉन्ग हज पैकेज में जो मदीना में स्टे है वो 8 दिन की बजाय अगर आपको ऑप्शन दी जाती है कि 3 से 5 दिन पर अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो उसमें भी कुछ अमाउंट की छूट दी जाएगी। लेकिन मेरी एडवाइस ये है कि आप लोग मदीना में 8 दिन होने चाहिए, क्योंकि वहाँ पर भी एक अलग सुकून मिलता है। और 3 दिन तो पता भी नहीं चलेंगे और आपके गुजर जाएंगे, 8 दिन भी थोड़े लगते हैं। मुझे काफ़ी लोगों के मैसेजेस आते हैं कि 8 दिन से भी बढ़ाने चाहिए दिन। तो इसमें यह है कि मेरा तो मशवरा ये है कि आप 8 दिन ही रखें, लेकिन अगर आप पैकेज में छूट चाहते हैं तो 3 से 5 दिन का ऑप्शन आपको दिया जाएगा। और उसमें जो अमाउंट में छूट आपको मिल सकती है तो वो 35,000 से इकॉनमी हज पैकेज या रेगुलर हज पैकेज में आपको मिलेगी, और $120 आपको स्पॉन्सरशिप हज स्कीम में छूट मिलेगी।
دوستوں اس کے علاوہ جو مکتب تھا پچھلی دفعہ 2023 میں یا اس سے پہلے کیٹیگری ڈی کا مکتب پاکستانیوں کو الاٹ ہو رہا تھا، جو نیو مینا سٹی میں تقریباً 5 کلومیٹر اوے ہے، جمرات سے تھوڑا دور ہوتا ہے۔ اور فیسلٹیز کی بات کریں تو مکتب سی اور مکتب ڈی کی فیسلٹیز آلموسٹ سیم ہوتی ہیں۔ اس میں چلر یونٹس ہوتے ہیں، روم کولرز ہوتے ہیں، کامن مردوں کا علیحدہ مکتب ہوتا ہے، خواتین کا علیحدہ مکتب ہوتا ہے۔ صرف اس میں ڈفرینس مکتب سی اور مکتب ڈی میں یہ ہوتا ہے کہ جمرات سے جو مکتب سی کے جو خیمے ہوتے ہیں یا مکاتب ہوتے ہیں، یہ تقریباً 2.5 سے 3 کلومیٹر دور ہوتے ہیں، اور یہ پرانا مینا سٹی اور نیو مینا سٹی کے بارڈر پہ واقع ہوتے ہیں۔ اور جو مکتب ڈی ہے یہ تقریباً 5 کلومیٹر اوے ہوتا ہے، جمرات سے دور ہوتا ہے، اور یہ نیو مینا سٹی کے بھی اینڈ پہ جا کے یہ مکاتب ہوتے ہیں، جو آپ کو خاص 5 دنوں میں آپ کو کافی دور پڑتے ہیں جب آپ نے جمرات جانا ہوتا ہے اور سارے ارکان پورے کرنے ہوتے ہیں۔ تو اس دفعہ گورنمنٹ نے مکتب سی کی خبریں بہت ارلی سے شروع سے آ رہی تھیں، جو میں نے گائے بگائے آپ کو اپنی ویڈیوز میں بتایا۔ تو ناظرین اب یہ خبر آ رہی ہے کہ مکتب سی نہیں ہوگا، مکتب ڈی ہی ہوگا، لیکن اگر کوئی مکتب سی لینا چاہتا ہے تو یہ آپشن دی جائے گی، اور اس آپشن کو اویل کرنے کے لیے آپ کو، اور یہ صرف آپشن جو مکتب سی کی ہوگی یہ ریگولر حج اسکیم میں پاکستانی روپیز میں جو اخراجات آئیں گے ان کے لیے نہیں ہوگی، یہ صرف اسپانسرشپ حج اسکیم کے لیے ہی مختص کیا گیا ہے اس کو۔ اور اسپانسرشپ حج اسکیم میں اگر آپ مکتب سی لینا چاہتے ہیں تو آپ کو اضافی $270 سے $280 کے قریب دینے ہوں گے۔ ناظرین جیسا آپ کو پتہ ہے کہ گروپنگ کا آغاز آلریڈی ہو چکا ہے، آپ لوگ بھی اپنے گروپ بنانے کا آغاز کر لیں، اپنے آس پاس اپنی فیملی میں گروپ بنا لیں تو زیادہ بیٹر ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ پھر ایک ہی روم الاٹ ہوتا ہے اور آپ لوگ اچھے طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں چیزوں کو۔ تو اس میں گروپنگ کا آغاز ہو گیا، تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ لوگ بھی جو بھی حج پہ جانا چاہتے ہیں، جو بھی خوش نصیب حجاج کرام ہیں حج پر جانا چاہتے ہیں، تو وہ گروپنگ کا آغاز کر لیں اور اپنے گروپ بنا لیں۔ لیکن اس میں جو میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو گروپ بنے گا تو اس میں جو بھی پیکیج گروپ لے گا تو وہ سب کے لیے یکساں پیکیج ہوگا۔ اس میں ایسے نہیں ہو سکتا کہ اگر گروپ میں لیٹ سے 8 افراد ہیں تو اس میں 3 افراد بولیں کہ ہم نے مدینہ میں 3 دن ٹھہرنا ہے، باقی افراد بولیں جی ہم نے نہیں 8 دن ٹھہرنا ہے، ہمیں 3 کا روم چاہیے، ہمیں 5 کا روم چاہیے، ہمیں 2 کا روم چاہیے۔ تو وہ جو پیکیج ہوگا وہ پورے گروپ کے لیے یکساں ہوگا، تو یہ آپ نے خیال رکھنا ہے۔ ناظرین جو حج 2024 کی درخواستیں ہیں ان کی وصولی نومبر میں ہونے کا امکان تھا، جو میں نے آپ کو اپنی تمام ویڈیوز میں بتایا ہے۔ تو یہ اب نومبر کے آخری ہفتے میں اور دسمبر کے پہلے ہفتے میں ملک کے نامزد بینکوں سے درخواستیں وصول کی جائیں گی، اور دسمبر کے اینڈ میں ہی قرعہ اندازی ہونے کا بھی امکان ہے۔ تو ناظرین اب اس کا جو مکمل تفصیلات ہیں وہ میں اسی چینل پر اپلوڈ کروں گا، جیسے ہی آفیشیل اناؤنسمنٹ ہوتی ہے وزارت کی طرف سے، جو تھوڑی دیر بعد ایکسپیکٹڈ ہے۔ تو یہ جتنی بھی باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں ان کا امکان ہے، اور یہ ساری چیزیں جو میں نے اپنے سورسز سے گیدر کی ہیں آپ کے ساتھ میں نے شیئر کر دی ہیں۔ تو جیسے ہی پالیسی سامنے آتی ہے، آفیشیل اناؤنسمنٹ ہوتی ہے، تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن بھی ضرور پریس کریں۔ تھینک یو۔